अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जी दोस्तों, कैसे हैं आप? आज हम जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं वो है एक इंतहाई अहम मौजू, हमारे तालीमी इदारों में क्या हो रहा है। हमारे तालीमी इदारे तालीम के नाम पे क्या कर रहे हैं। पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची के एक तालीमी इदारे इंडस यूनिवर्सिटी में एक तकरीब हुई जिसमें इल्यूमिनाती और शैतानी थीम के साथ नए तलबा का इस्तकबाल किया गया। एक पार्टी दी गई जिसमें इंतहाई फोहिश किस्म के मनादिर के साथ साथ शैतान की इबादत को प्रमोट करने वाले साइन और अलामात भी नुमाया की गई। इन तस्वीर को देखकर लगता नहीं कि आप किसी इस्लामी मुल्क की यूनिवर्सिटी के मनादिर देख रहे हैं, बल्कि लगता है कि मगरिब के किसी नाइट क्लब के मनादिर हैं। ये तकरीब 19 अक्टूबर 2024 को मुनक्किद की गई। नए कैंपस के इफ्तिताह के मौके पे ये तकरीब मुनक्किद की गई, यानी ये तकरीब तालिबे इल्मों स्टूडेंट्स की जानिब से मुनक्किद नहीं की गई, ना उनका कोई प्रोग्राम था, बल्कि यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया की तरफ से मैनेज किया गया एक बाकायदा मैनेज प्रोग्राम था, जहाँ पर ज़िम्मेदार अफराद होने चाहिए। यानी इस तकरीब में होने वाली तमाम तरवाहियात हरकत की ज़िम्मेदार यूनिवर्सिटी है, उसकी इंतज़ामिया है। आप ये देखकर हैरान होंगे कि बाकायदा लिखा गया है कि शैतान आपकी तरक्की से खुश है, द शैतान इज़ हैप्पी विद योर प्रोग्रेस। इसके अलावा तलबा को इल्यूमिनाती की सब देखने वाली आँख की साइन के साथ तस्वीर बनवाते हुए भी देखा जा सकता है। फिर जब इस तकरीब पर रद्द अमल आया, सोशल मीडिया पे आवाम ने गम और गुस्से का इजहार किया, तो वही पुराना हरबा कि यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया ने इस बेहुदा प्रोग्राम पर माजरत कर ली है और कहा है कि हम वादे करते हैं कि ये गफलत का नतीजा था, जानबूझकर नहीं किया गया। हैरानी की बात है, बहुत अफसोस का मकाम है, ऐसा कैसे हो सकता है। एक घर के लेवल पे कोई छोटा सा फंक्शन भी हो तो बग़ैर डिस्कस किए इसके खद्दो खाल वादे नहीं होते, और एक यूनिवर्सिटी का प्रोग्राम इस लेवल पे इस कदर गफलत में हो गया। इस बात को दिल तस्लीम नहीं करता कि न किसी तालीमी इदारे, किसी यूनिवर्सिटी में इससे मिलती जुलती कोई ना कोई हरकत कर डाली जाती है। कोई प्रोग्राम मुनक्किद किया जाता है, बल्कि डांस पार्टियाँ तो अब आम होने लगी हैं। अब ऐसा होने लगा है कि तालीमी इदारों में वो मनाज़र दिखाई देते हैं कि जिनका किसी इस्लामी मुल्क या इस्लामी तशख़्ख़ुस रखने वाले मुल्क या ऐसे मुल्क जहाँ पे एक अक्सरियत मुसलमानों की हो, वहाँ पे ऐसे मनाज़र का तसव्वुर नहीं किया जा सकता। लेकिन यूँ लगता है कि हमारी यूनिवर्सिटियों को मगरिब के नाइट क्लबों की तर्ज पे ढाला जा रहा है, जहाँ पे तालीम कम और नाच गाना और फहश हरकत, फहाशी, बेहयाई ज़्यादा सिखाई जाती है। आप हैरान होंगे कि यूनिवर्सिटी की जानिब से जो मादरतनामा जारी किया गया वो उज़्र गुनाह बदतर अज़ गुनाह के मुतरादिफ है। कहते हैं कि जिस फरीक की खिदमत हासिल की गई थी प्रोग्राम की सजावट के लिए, वो सब इसका ज़िम्मेदार है। क्या आप ये बात तस्लीम करेंगे कि एक फरीक जिसने सिर्फ अपनी खिदमत पेश करनी हो, वो यूनिवर्सिटी के मामलात के अंदर इस कदर दखील हो कि अपनी मर्जी से एक शैतानी थीम पार्टी के अंदर इंट्रोड्यूस करवा दे और बग़ैर किसी चूँ चरा के पार्टी इंतज़ामिया उसको इजाज़त भी दे दे? ऐसा मुमकिन नहीं है। कोई छोटा सा प्रोग्राम हो, उसका इनेकाद भी हो, तो उसके तमाम तर खद्दो खाल पे पहले बहस की जाती है कि प्रोग्राम किस तरह से किया जाएगा, किस तरह कंडक्ट किया जाएगा, क्या कुछ होगा इसमें, तकरीब कैसी होगी। और यहाँ पे आप कहते हैं कि एक सर्विसेज प्रोवाइड करने वाले ने सब कुछ कर दिया। ऐसा हो नहीं सकता कि सरमायादाराना निज़ाम में कोई भी फर्म हो, खा वो सर्विसेज पेश करती हो या अशिया प्रोड्यूस करती हो, उसकी पहली तरजीह अपने कस्टमर की सेटिस्फेक्शन होती है। उसकी ये कोशिश होती है कि जैसा उसका कस्टमर चाहता है वैसी ही खिदमत और वैसी ही अशिया उसे बेहतरीन अंदाज में पेश की जाए। सरमायादाराना निज़ाम में फ़र्म या खिदमत पेश करने वाले इदारे को अपने नज़रिया से कोई गरज नहीं होती। उसका जो मकसद होता है वो ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा कमाना
اور ایسی سروسز پیش کرنا جس سے اس کا ایک نام اچھا بنے، اس کی ریپوٹیشن اچھی ہو، تاکہ اس کے ادارے کے لیے بہتر ہو۔ اس لیے آپ اس کو جیسا کہیں گے وہ ایسی ہی سروسز پیش کر دے گا۔ اور جب بات ہو پاکستان جیسے اسلامی تشخص رکھنے والے، مسلمانوں کی غالب اکثریت رکھنے والے اس ملک کی، وہاں پہ یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ کوئی فرم، کوئی ادارہ خود اپنے طور پہ ایسا بڑا پروگرام شیطانی تھیم کے ساتھ لانچ کر دے۔ دراصل یہ ایک باقاعدہ ایجنڈا ہے جس کے تحت ہر تھوڑے عرصے کے بعد اس طرح کا کوئی حادثہ ہمارے تعلیمی اداروں میں رونما کر دیا جاتا ہے۔ اس کے پیچھے کیا مقاصد ہیں؟ یہ کسی سے ڈھکی چھپی بات نہیں ہے۔ ہمارے تعلیمی ادارے، ہمارا تعلیمی نظام نشانے پہ ہے شیطانی قوتوں کے، جو مغربی کلچر کا فروغ چاہتے ہیں اور جانتے ہیں کہ تعلیمی ادارے اس کے لیے موزوں ترین جگہ ہے۔ تعلیمی ادارے کس مقصد کے لیے قائم کیے جاتے ہیں؟ ہماری یونیورسٹیوں کا حال کیا ہے؟ آپ گلہ کرتے ہیں کہ ہمارے ہاں سائنسدان پیدا نہیں ہوتے، گالی دیتے ہیں مولوی کو۔ جن یونیورسٹیوں نے سائنسدان پیدا کرنے تھے ان کا ایجنڈا تو لگتا ہے کہ شیطان پیدا کیے جائیں۔ ہماری یونیورسٹیوں کی حالت کیا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں، سب کے سامنے ہے۔ دنیا کی پہلی 500 یونیورسٹیوں میں سے شاید کوئی ایک ہے جو اس لیول پہ آتی ہے کہ وہ پہلی 500 یونیورسٹیوں میں شامل ہو۔ تو جناب یہ وہ کر رہے ہیں جو آپ دیکھ رہے ہیں، یہ شیطان کی عبادت کے پروگرام کر رہے ہیں، یہ سائنسدانوں کی بجائے شیطان پیدا کرنے کی پریکٹس کر رہے ہیں۔ یہاں پہ ہر قسم کی ڈرگز استعمال ہوتی ہے، یہاں پہ بے حیائی پھیلائی جاتی ہے، یہاں پہ بے حیائی سکھلائی جاتی ہے، یہاں زنا کی پریکٹس دی جاتی ہے، یہاں پہ ہر وہ کام سکھلایا جاتا ہے جو تعلیم کے علاوہ تہذیب کا بیڑا غرق کرنے کے لیے ضروری ہو، جو کلچر کی تباہی کے لیے ضروری ہو، جس سے اسلامی تشخص کو نقصان پہنچتا ہو اور آنے والی نسلوں کی ایسی تربیت ہو کہ وہ نفس پرستی اور شیطان پرستی کے ساتھ زندہ رہ سکے۔ یہ دو ایجنڈے بہت ہی واضح نظر آ رہے ہیں۔ ایک یہ کہ تعلیمی اداروں کے ذریعے سے کلچر کو تباہی سے دوچار کیا جائے، ہوس پرستی سکھلائی جائے، زنا اور بے حیائی پھیلائی جائے۔ اس مقصد کے لیے ایسے فنکشن کا انعقاد کیا جاتا ہے جن کے مناظر کو دیکھ کر گمان ہوتا ہے کہ مغرب کے کسی نائٹ کلب کا منظر ہے۔ دوسرا ایجنڈا الحاد کا فروغ ہے۔ بہت سے دیندار طلباء نے اس کی شکایت کی ہے کہ باقاعدہ انہیں الحاد کی تعلیم دی جاتی ہے اور الحاد کو پروموٹ کیا جا رہا ہے۔ اس مقصد کے لیے مغرب کی پوری پشت پناہی حاصل ہے ان عناصر کو جو یہ کام کر رہے ہیں۔ یہاں حال یہ ہے کہ فزکس کا پروفیسر اور کام اس کا اسلام پر اعتراضات کرنا۔ آپ ان سے پوچھئے آپ نے اپنی فیلڈ میں کون سا کارنامہ سر انجام دیا ہے؟ آپ تو مذہبی نہیں ہیں بلکہ مذہب کے دشمن ہیں، لیکن آپ کو کس مولوی نے روکا ہے کہ آپ ترقی نہیں کر سکے، آپ چاند پر نہیں پہنچ سکے، آپ کوئی ایجادات نہیں کر سکے؟ آخر کیا وجہ ہے؟ آپ کا تو سبجیکٹ فزکس ہے، نہ آپ دین پہ چلتے ہیں، نہ آپ دین کو مانتے ہیں، نہ آپ خدا کو مانتے ہیں، پھر بھی آپ کیوں ایسی خدمات سر انجام نہیں دے سکے کہ ہم بھی کہیں کہ ملحدین میں ایسے لوگ پیدا ہوتے ہیں کہ جو ملک و ملت کی ترقی میں نمایاں کردار ادا کر رہے ہیں۔ تو حضرات، تعلیمی اداروں میں جب ایسا کچھ ہوگا تو وہاں تعلیم برآمد نہیں ہوگی۔ دنیا میں تعلیمی ادارے قائم کیے جاتے ہیں تعلیم کے لیے، ریسرچ کے لیے، تحقیق کے لیے، تاکہ ملک و ملت کو ان سے فائدہ ہو، اور ہمارے ہاں تعلیمی ادارے قائم ہوتے ہیں ناچ گانا سکھلانے کے لیے، الحاد سکھلانے کے لیے، اسلام کے خلاف زہر اگلنے کے لیے، ایک نسل تیار کرنے کے لیے جو گالیاں دے کہ مولوی اور مذہب کی وجہ سے ہم ترقی نہیں کر سکے۔ نہایت افسوس کا مقام ہے، بہت ہی قابل رحم حالت ہماری ہو چکی ہے۔ اللہ تعالی ہم پر رحم فرمائے۔ اسی لیے آج اس موضوع پر نشست کی گئی ہے کہ آپ اس سے آگاہ رہیں اور شیطانی قوتوں کے اس ایجنڈے سے بھی آگاہ رہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گے۔ اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔